पंजाब के अमृतसर से खबर मिल रही है, जहां 2 आतंकी गिरफ्तार। आतंकियों के पास से एक आरपीजी भी बरामद हुआ है। पाकिस्तान से आईएसआई ने दोनों आतंकियों को ये हथियार भेजे थे। नाजरीन, भारत पाकिस्तान पर नई जंग थोपने की तैयारी कर रहा है। इंडियन आर्मी चीफ की जानिब से ऑपरेशन सिंदूर 2 शुरू करने का ऐलान। इंडियन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की INS विक्रंत पर खड़े होकर पाकिस्तान को खुली धमकियां, ये सब कुछ इस जानिब इशारा है कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ किसी बड़े एडवेंचर की तैयारी कर रहा है। इंडिया में चूंकि रियासती इंतखाबात सर पर हैं, बिहार में मोदी और BJP की हालत बहुत पतली है और इसी वजह से मोदी सरकार हर सूरत पाकिस्तान के खिलाफ कोई न कोई कार्रवाई करने का इरादा रखती है, ताकि अपनी गिरती साख और मकबूलियत को सहारा दे सके और इलेक्शन में कामयाबी समेटे। यही वजह है कि मोदी और अजीत डोवल ने अफगानिस्तान का महाज गर्म किया, अफगानिस्तान के ज़रिए पाकिस्तान को एंगेज करने की कोशिश की, लेकिन तुर्किया, कतर समेत इस्लामी मुल्कों की मुदाखलत और कोशिश से न सिर्फ सीज़ फायर हुआ बल्कि भारत को मुंह की खानी पड़ी। भारत की जानिब से ये तमाम इक़दामात इसलिए किए जा रहे हैं क्योंकि इंडिया को सिर्फ बहाना दरकार है। इंडिया एक बार फिर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है। इत्तलात हैं कि मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौज पर बड़ा हमला हुआ, जिसमें इंडियन आर्मी को भारी नुकसान पहुंचा है। इस दौरान मोदी एंड कंपनी की जानिब से भारतीय पंजाब में भी एक बड़ा ड्रामा रचाया गया है, जिसके लिए इंडियन मीडिया को डुगडुगी बजाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। भारतीय मीडिया की जानिब से इल्ज़ाम लगाया गया है कि पाकिस्तान ड्रोन्स के ज़रिए एंटी टैंक हथियार भारतीय पंजाब में पहुंचा रहा है। पाकिस्तान की फ़ौज और खुफिया एजेंसियां भारतीय पंजाब में अपने एजेंट्स के ज़रिए भारतीय फ़ौज के टैंक तबाह करने के लिए हथियार पहुंचा रही हैं और ये सब ड्रोन्स के ज़रिए सरहद पार से हो रहा है। इन इल्ज़ामात में कितनी सदाकत है और क्या वाकई मशरकी पंजाब में पाकिस्तान की जानिब से कोई गड़बड़ की जा रही है या ये महज भारत का प्रोपेगेंडा है। इंडिया पाकिस्तान पर एक बार फिर जंग मुसल्लत करने की मनसूबाबंदी कर चुका है। पाकिस्तान के पास बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंटेलिजेंस है और यही वजह है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने साफ लफ्ज़ों में मोदी सरकार को ललकारते हुए खबरदार कर दिया है कि किसी भी सरहदी खिलाफ वर्दी का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। अमेरिका भी दरमियान में कूद गया है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंडिया को खबरदार किया है कि वो पाकिस्तान पर हमले की गलती न करे। अगर कोई मिस एडवेंचर किया गया तो दिल्ली की ईंट से ईंट बजा डालेंगे। ट्रंप क्यों पाकिस्तान पर इतने ज़्यादा मेहरबान हैं और वो क्यों भारत पर मुसलसल दबाव बढ़ा रहे हैं, इस सब पर आगे चलकर तफसीली बात करेंगे। नाजरीन, भारत सरकार से मार्का हक में होने वाली शिकस्त हजम नहीं हो रही। ऑपरेशन सिंदूर में नाकामी का बदला लेने और सियासी फ़ायदे के लिए नरेंद्र मोदी किसी भी हद तक जा सकता है। पाकिस्तान की फ़ौज और दिफाई इदारे मोदी सरकार के दिवाली के मौके पर दिए गए बयान को भी इसी तनाज़र में देख रहे हैं कि भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन समेत कोई न कोई शरारत कर सकता है। ताज़ा तरीन वाक़या पेश आया है। मकबूजा कश्मीर के इलाके शोपियां में भारतीय फ़ौज पर हमला हुआ। इंडियन आर्मी के काफ़िले को IED के ज़रिए निशाना बनाया गया, जिसमें कई फ़ौजियों के मारे जाने की इत्तलात हैं। माजी में भी भारत इस किस्म के हमलों को जवाज़ बनाकर पाकिस्तान पर चढ़ाई कर चुका है। 2019 के पुलवामा हमले को देख लीजिए। पुलवामा में कश्मीर के मुकामी नौजवान आदिल डार ने इंडियन फ़ौज कानवाई को निशाना बनाया। इसकी तहकीकात कराए बगैर ही भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ हमले की फ़िज़ा बनाई और जलगार कर दी। नाम निहाद सर्जिकल इंडियन सर्जिकल स्ट्राइक में 4 दरख्त और 1 कौवा मारा गया था। इसके जवाब में पाकिस्तान ने जब इंडिया की मंजी ठोकी और विंग कमांडर अभिनंदन को गिरफ्तार किया, तो फिर पूरी दुनिया ने देखा कि पाकिस्तान क्या कुछ कर सकता है। इसी तरह रवा साल होने वाले पहलगाम हमले की मिसाल ले लें। पहलगाम हमले के बाद भी हिंदुस्तान ने ऐसे ही जंग का माहौल बनाया और पाकिस्तान पर मई में जंग थोप दी और अब एक बार फिर मकबूजा कश्मीर में ही इंडियन फ़ौजियों को निशाना बनाया गया है। अब देखना ये होगा कि मोदी इस हमले को सियासी स्टंट के तौर पर इस्तेमाल करता है या नहीं। वैसे भारत के बाशऊर लोग भी अब ये सोचना शुरू हो गए हैं कि जब भी इंतखाबात का मौसम होता है या फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई महाज खोलना होता है तो मकबूजा कश्मीर में ही कोई ना कोई वाक़या हो जाता है। अब फिर इंडिया बिहार के इलेक्शन से पहले पाकिस्तान के खिलाफ मुहिम जोई की तैयारी कर रहा है। सिर्फ मकबूजा कश्मीर ही नहीं बल्कि मशरकी पंजाब से मुतल्लिक भी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। इंडियन टीवी चैनल CNN न्यूज़ 18 की जानिब से भी पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि पाकिस्तान से ड्रोन्स के ज़रिए इंडियन पंजाब में हथियार सप्लाई किए जा रहे हैं। इंडियन मीडिया की तरफ से ऐसे मुज़हिका खेज़ दावे किए जा रहे हैं कि अल्लमान वल हफीज़
یہ تک کہا جا رہا ہے کہ پاکستانی ڈرونز کی طرف سے انڈین پنجاب میں اینٹی ٹینک ہتھیار گرائے ہیں جو مشرقی پنجاب میں خالصتاً نواز علیحدگی پسندوں میں تقسیم کیے جائیں گے تاکہ وہاں گڑبڑ کی جا سکے۔ بھارتی اینکرز اور تجزیہ کاروں نے نیا مفروضہ بگاڑ لیا ہے کہ جناب چونکہ انڈین فوج پنجاب، گجرات اور راجستھان میں بفر زون بنانے جا رہی ہے، اس لیے پاکستان نے خالصتاً نواز علیحدگی پسندوں کو ایکٹیو کر دیا ہے کہ وہ انڈین فوج کو انگیج کریں۔ بھارتی پولیس نے 2 لوگوں کی گرفتاری بھی ڈال دی ہے جن کے قبضے سے RPG برآمد کرنے کا دعویٰ سامنے آیا ہے۔ RPG-22 ایک اینٹی ٹینک ہتھیار ہے، اس لیے انڈین میڈیا اسے ISI بیک پلان قرار دے رہا ہے۔ پاکستان کے پاس اسٹرانگ انٹیلیجنس ہے کہ انڈیا دوبارہ گڑبڑ کر سکتا ہے، نہ صرف لائن آف کنٹرول بلکہ انٹرنیشنل بارڈر پر بھی چھیڑ چھاڑ کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاک فوج کے سالار اعلیٰ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے انڈیا کو خبردار کیا ہے کہ کسی بھی براہ راست یا بالواسطہ سرحدی خلاف ورزی کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ فتنہ ہندوستان اور ان کی پراکسیز کا سر کچھ لیں گے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا حالیہ بیان بھارت کے لیے ایک سخت اور واضح پیغام ہے جو اس وقت دیا گیا ہے جب خطے میں کشیدگی ایک بار پھر سر اٹھا رہی ہے۔ انہوں نے واضح کر دیا کہ پاکستان اب کسی بھی قسم کی بھارتی جارحیت کو برداشت نہیں کرے گا۔ یہ الفاظ صرف ایک وارننگ نہیں بلکہ ایک پالیسی کا عندیہ ہے جس میں واضح کیا گیا ہے کہ اب محض مذمتی بیانات کافی نہیں، عملی اقدامات کیے جائیں گے۔ فتنہ ہندوستان اور ان کی پراکسیز کا ذکر اس بات کا اشارہ ہے کہ پاکستانی فوج بھارت کی صرف عسکری پالیسیوں کو ہی نہیں بلکہ ان خفیہ سرگرمیوں کو بھی نشانہ بنانا چاہتی ہے جو پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کا باعث بن رہی ہیں۔ بلوچستان، سابقہ قبائلی علاقے اور دیگر حساس حصے عرصہ دراز سے بھارتی مداخلت کے الزامات کا مرکز رہے ہیں اور یہ بیان اس پالیسی کو کچلنے کا اعلان ہے۔ یہ پیغام نہ صرف بھارت کو بلکہ عالمی برادری کو بھی باور کروا رہے ہیں کہ پاکستان اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ فوجی قیادت کی طرف سے ایسے بیانات عام طور پر اس وقت دیے جاتے ہیں جب زمینی صورتحال میں غیر معمولی سرگرمی ہو یا دشمن کی جانب سے کسی ممکنہ مہم جوئی کے آثار ہوں۔ مختصراً یہ بیان ایک محض وارننگ نہیں کہ پاکستان اپنی حدود کے دفاع کے لیے ہمہ وقت تیار ہے، چاہے وہ خطرہ براہ راست ہو یا بالواسطہ، اور دشمن کی ہر سازش کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ ناظرین، انڈیا بھلے پاکستان پر حملے کی کتنی ہی تیاری کر لے لیکن لگتا نہیں کہ فی الحال بھارت پاکستان کے ساتھ سینگ پھنسانے کی غلطی کرے گا، کیونکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی درمیان میں کود پڑے ہیں۔ ٹرمپ نے ہندوستان کو خبردار کر دیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ جنگ نہیں ہونی چاہیے۔ اوول آفس میں دیوالی کی تقریب کے موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ان کی بھارتی وزیر اعظم سے ٹیلی فون پر بات ہوئی اور ان سے تجارت سمیت مختلف امور پر گفتگو کی۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ وہ تجارت کے ذریعے معاملات حل کر رہے ہیں اور انہوں نے ٹیلی فونک گفتگو کے دوران بھارتی وزیر اعظم کو بتا دیا کہ پاکستان سے جنگ نہیں ہونی چاہیے۔ بھارت کی طرف سے حالیہ دنوں میں پاکستان کے خلاف الزامات، فالس فلیگ آپریشنز کی تیاریوں اور مقبوضہ کشمیر اور مشرقی پنجاب میں پیش آنے والے واقعات کو دیکھ کر صاف محسوس ہوتا ہے کہ مودی سرکار سیاسی فائدے کے لیے ایک بار پھر جنگی ماحول بنانا چاہتی ہے۔ دراصل وہ اپنی گرتی ہوئی ساکھ بچانے کے لیے پاکستان کو نشانہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ پاکستان کی عسکری قیادت نے واضح پیغام دے دیا ہے کہ اگر بھارت نے کسی بھی قسم کی جارحیت کی تو اس کا منہ توڑ اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا بیان محض وارننگ نہیں بلکہ ایک پالیسی کا اعلان ہے۔ صورتحال کشیدہ ضرور ہے لیکن پاکستان ہوشیار اور تیار ہے۔ بھارت اگر جنگ چھیڑنے کی غلطی کرتا ہے تو اسے سخت جواب کا سامنا کرنا پڑے گا اور عالمی برادری بھی اس معاملے کو نظر انداز نہیں کرے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔